अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 17 फरवरी 2021 है और आज दिन है बुध का। इस वीडियो में हमने फ्रांस के हवाले से बात करनी है और हमने मुसलमानों की बेहिस्सी के हवाले से बात करनी है कि जब इस तरह की कौम बन जाए, जब इस तरह के मुसलमान हों, तो फिर कोई भी मुल्क, कोई भी शख्स मुंह उठाकर हमारे दीन की, हमारे प्यारे नबी की शान में गुस्ताखी कर सकता है। फ्रांस जिसने सबसे पहले मुसलमानों के खिलाफ एक जुल्म सितम का आगाज किया, मुसलमानों की तौहीन की, मुसलमानों के नबी की तौहीन की, फिर वो बाज नहीं आया। फिर उसने इस्लाम मुखालिफ कवानीन बनाने शुरू कर दिए। फिर उसने मुसलमानों के बच्चों को एक अलग से पहचान देना शुरू कर दी। उन्होंने मुसलमानों को दहशतगर्द कहना शुरू कर दिया, इंतहा पसंद कहना शुरू कर दिया। मुसलमानों के बच्चों को स्पेशल नंबर अलाट किया गया कि इन पर नजर रखी जाएगी, इनकी खुसूसी तरीके से परवरिश की जाएगी ताकि ये बिगड़ ना जाएं या ताकि ये इंतहा पसंद ना बने। मुसलमानों के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी फ्रांस जिसके अंदर 50 लाख से ज्यादा मुसलमान हैं। तुर्की और पाकिस्तान में मुजाहरे हुए, तुर्की ने स्टैंड लिया, पाकिस्तान में भी मौलाना खादम हुसैन रिजवी ने धरना भी दिया कि फ्रांसीसी सफीर को निकाला जाए, लेकिन ना हुकूमत ने इस पर कोई एक्शन लिया। हाँ, हुकूमत पाकिस्तान की जानब से कुछ सख्त बयानात आए, जैसे कि शीरी मजारी ने कहा कि फ्रांस के अंदर मुसलमानों के साथ वैसा ही सलूक किया जा रहा है जो यहूदियों के साथ किया गया था। जो होलोकास्ट, यहूदियों की कत्लो गारत जिस तरह से की गई थी, जिस तरह से जर्मन यहूदियों से नफरत करते थे, इसी तरह से अब ये मुसलमानों से नफरत करती हैं। उसी तरह का रवैया मुसलमानों के साथ ये अपनाते हैं। पूरी दुनिया से तनकीद हुई और बिल आखिर शीरी मजारी ने वो ट्वीट डिलीट कर दी। अब मैक्रोन, जिसको पता है ना कि मुझे कोई नहीं रोकने वाला, मैक्रोन जिसको पता है कि किसी की जुर्रत नहीं मेरे खिलाफ कोई आवाज उठा सके, मैक्रोन को पता है कि हमारा ये बाइकआउट नहीं कर सकते, मैक्रोन को पता है कि मैं जो भी कर दूं मेरा कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। कौन सा सऊदी अरब जो अपने ही यमन के मुसलमानों को मार रहा है, कौन से मुसलमान जो शाम के अंदर रोज इसराइल हमला करता है और ये कुछ भी नहीं कर रहे, इराक जो हमने तबाह कर दिया, शाम हमने तबाह कर दिया, लीबिया हमने तबाह कर दिया, ईरान पर हमने पाबंदियां लगा दी और ये सुन्नी शिया के झगड़ों में लगे हुए हैं, ये हमारा क्या बिगाड़ सकते हैं। पाकिस्तान जिसके अंदर हमने फिरका परस्ती का बीज बोया, आपस में लड़ते रहते हैं, कोई कहता है सुन्नी काफिर है, कोई कहता है शिया काफिर है, कोई कहता है वहाबी काफिर है, ये लोग हमारा क्या बिगाड़ेंगे। सऊदी अरब हमारा बिगाड़ेगा। जो कश्मीर के अंदर लोग मर रहे हैं और सऊदी अरब की तरफ जब देखते हैं तो वो कहते हैं कि OIC इस मामले पर आवाज नहीं उठाएगी। इसराइल फलस्तीनियों को मार रहा है, फलस्तीनियों की जमीन पर कब्जा किया हुआ है और ये सारे मराकश ने तस्लीम कर लिया है, सऊदी अरब ने तस्लीम कर लिया है, UAE सऊदी अरब करने जा रहा है, तस्लीम अभी नहीं किया, अमली तौर पे कर चुके हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात कर चुका है। ये हमारा क्या बिगाड़ेंगे, ये क्या कर लेंगे हमारा। लिहाजा जनाब, एक और मुतनाज़ा कानून फ्रांस की कौमी असम्बली से पास हो गया है, जिसके मुताबिक मुसलमानों की मसाजिद पर नजर रखी जाएगी, मुसलमानों पर नजर रखी जाएगी। मुसलमानों को यह इजाजत नहीं दी जाएगी कि वह अपने बच्चों से पूछें अपनी मर्जी से, यानी वालिदैन अपनी मर्जी से अपने बच्चों की शादी करवा सके। नहीं, बच्चों को यह आजादी होगी कि वो जिधर भी शादी करना चाहे कर सकते हैं, जिसके साथ रहना चाहते हैं रह सकते हैं। वर्जिनिटी टेस्ट, यानी इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि फलां की पहले निकाह से पहले किसी के साथ किसी रिश्ते में मुसलमान लड़की थी, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसकी सरकारी तौर पे इजाजत होगी कि जो भी मुसलमान खातून है, लड़की है, जिसके साथ जब चाहे जहां चाहे जा सकती है।
اور کہا گیا ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں، فرانس کے اندر انتہا پسندی نہ ہو۔ مسلمان چونکہ انتہا پسند ہیں تو لہٰذا ہم ان کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کے سکول بند کر رہے ہیں، ہم ان کے مدارس بند کر رہے ہیں، ہم ان کے علماء پر پابندی لگا رہے ہیں، ہم ان کی تربیت چینج کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ وہی کچھ اپنے بچوں کو سکھائیں جو فرانس کی گورنمنٹ چاہتی ہے۔ اب یہ بہت ہی کم اکثریت سے قانون جو ہے، قانون تو ابھی تک نہیں بنا، بل پاس ہوا ہے وہاں کی قومی اسمبلی سے، نیشنل اسمبلی سے۔ اب یہ بل سینٹ کے اندر جائے گا۔ سینٹ کے اندر چونکہ وہاں پہ میکرون کے مقابلے میں وہاں کی جو اپوزیشن ہے اس کی برتری ہے، تو امید ہے کہ یہ بل پاس نہیں ہوگا، سینٹ میں اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب ہو سکتا ہے یہ بل جو کچھ بھی فرانس کرنا چاہ رہا ہے اس کی فرانس کی نیت صاف ہو۔ ذرا ایک منٹ کے لیے ہم مان لیتے ہیں کہ فرانس جو کچھ بھی کر رہا ہے اس میں فرانس کی نیت صاف ہوگی۔ ہو سکتا ہے وہ مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہے ہوں، ہو سکتا ہے وہ مسلمانوں کی اچھائی چاہتے ہوں، ہو سکتا ہے وہ اپنے ملک کے اندر 50 لاکھ مسلمانوں کے اچھا مستقبل چاہتے ہوں، ہو سکتا ہے انہیں لگتا ہو کہ مسلمان تو چونکہ تھوڑے سے انتہا پسند نظریات کے ہیں تو ان کو کنٹرول کیا جائے، ہو سکتا ہے ان کی نیت صاف ہو، لیکن مسلمانوں کے خلاف ہی کیوں؟ جب آپ کوئی بل مسلمانوں کے خلاف لے کر آتے ہیں، خاص طور پہ مسلمانوں کے لیے لاتے ہیں، تو آپ مسلمانوں کے ساتھ امتیازی سلوک کرتے ہیں۔ آپ بتاتے ہیں کہ صرف ایک خاص فرقہ، ایک خاص مذہب اسلام، اس کے لوگ ایسے ہیں۔ کیا یہودی انتہا پسند نہیں ہے؟ کیا یہودی شامی بچوں کو نہیں مار رہے؟ کیا یہودیوں نے مسلمانوں کو نہیں مارا؟ کیا آپ عیسائی جو فرینچ ہیں، جو جرمن ہیں، جو کیا آپ انتہا پسند نہیں ہیں؟ کیا آپ نے نہیں مارا یہودیوں کو؟ کیا ہولوکاسٹ مسلمانوں نے کیا تھا؟ پھر کیا صرف مسلمان انتہا پسند ہیں؟ انڈیا کے اندر آپ نہیں دیکھ رہے مودی کیا کرتا ہے، ہندو کیا کرتے ہیں؟ تو انتہا پسندی کو کسی مذہب کے ساتھ کیوں جوڑا جائے؟ میرا موقف یہ ہے کہ انتہا پسندی کو کسی مذہب کے ساتھ کیوں جوڑا جائے؟ مسلمان اگر کوئی کسی ایسے واقعے میں پکڑا گیا انتہا پسندی کے، تو سارے مسلمان تو ایسے نہیں ہیں، سارے عیسائی تو ایسے نہیں ہیں، سارے یہودی تو ایسے نہیں ہیں، سارے ہندو تو ایسے نہیں ہیں، سارے سکھ تو ایسے نہیں ہیں۔ سارے مسلمانوں کو اس طرح کیوں ٹریٹ کیا جائے؟ سارے مسلمانوں کو کیوں انتہا پسند کہا جائے؟ مسلمانوں کی ہی عبادت گاہوں پر کیوں پابندی لگائی جائے؟ یہ صرف اور صرف مسلمانوں سے بدلہ لیا جا رہا ہے۔ جو مسلمانوں نے دنیا پر حکومت کی ہے، جو مسلمانوں نے دنیا کو ایک سیولائزڈ بنانے کے لیے کوششیں کی، دنیا کو نالج دیا، دنیا پر حکمرانی کی، تو آج یہ سب مسلمانوں سے ڈر رہے ہیں کہ کہیں پھر سے یہ اسی طرح سے ان کا ضمیر جاگ گیا تو یہ پوری دنیا پر راج نہ کریں۔ تو بیسیکلی اس وقت کا یہودی، اس وقت کا عیسائی جو کہ سازشی لوگ ہیں، وہ گھبرائے ہوئے ہیں مسلمانوں سے، اور میرے خیال سے انہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کو مسلمانوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مسلمانوں کا ضمیر نہیں جاگے گا، سوئے ہوئے ہیں۔ ہوتے رہے مسلمان برباد، ہوتے رہے مسلمانوں پر حملے، آپ کو فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کسی مسلمان کا ضمیر نہیں جاگنے والا، کسی محمد بن سلمان کا ضمیر نہیں جاگنے والا۔ ہوتی رہے مسلمانوں کی انسلٹ، کرتے رہے مسلمانوں کو قتل، بناتے رہے مسلمانوں کے خلاف قوانین۔ یہاں آپ فکر نہ کریں، یہاں کسی کا ضمیر نہیں جاگے گا، کوئی مسلمانوں کے حق میں نہیں بولے گا۔ سب کو اپنی اپنی پڑی ہے، سب کو یہ ہے کہ ہم اسرائیل کو ایکسیپٹ کریں۔ لہذا آپ لوگ اگر مجھ سے کوئی برا لفظ استعمال ہوا ہو تو اس کے لیے معذرت، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔